अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। पेश खिदमत है कहानी अंबर नाग मारिया, किस्त नंबर 144, दूसरा हिस्सा। नाग और मम्बातोश। नाग हिमालय पहाड़ की बुलंदी की तरफ अकाब बनकर उड़ा जा रहा था। सर्दी ने उसके खून को जमा दिया था। उसने सोचा अब इस रूप में आगे जाना बहुत मुश्किल है। उसने बर्फानी रीछ का रूप धारा जिसके जिस्म पर लंबे लंबे और घने बाल होते हैं और अपना सफर शुरू कर दिया, क्योंकि इस खाल ने उसके ठंडे जिस्म को हिद्दत पहुंचाई थी और अब वो सर्दी महसूस नहीं कर रहा था। अब उसने पहाड़ों को छलांगे मार मार कर पार करना शुरू कर दिया, लेकिन ऊंचाई पर पहुंचकर उसे अपनी रफ्तार बहुत ही कम करना पड़ी, क्योंकि आसमान से बर्फ गिरना शुरू हो गई थी और हर तरफ बर्फ की धुंध नजर आ रही थी जिसने हर चीज को अपनी आगोश में छुपा लिया था। नाग को सही सिमत का अंदाजा करने में मुश्किल पेश आ रही थी और वो सोच रहा था कहीं गलत सिमत पर हो लिया तो सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। इससे भी बड़ी मुसीबत उसके लिए यह थी कि बर्फ के गिरने से खाइयों के ऊपर जमकर बर्फ पुल सा बना देती है जो निहायत ही कमजोर होते हैं और जिन पर पांव पड़ जाने से बर्फ टूट कर गिरती है और साथ ही अपने ऊपर के इंसान को मीलों नीचे खाइयों में ले जाती है जहां इंसानों की हड्डियों का सुरमा बन जाता है। तो भी सारी मेहनत बेकार ही तो हो जाएगी, क्योंकि रीछ बन जाने के बाद नाग का वजन भी तो काफी हो गया था। अगर किसी ऐसे ही बर्फानी पुल पर पांव पड़ गए तो भी तो सारी मेहनत बेकार ही तो जाएगी। इसी परेशानी में वो फूंक फूंक कर कदम रख रहा था, जिसकी वजह से रफ्तार काफी सुस्त हो गई थी और वह पछता रहा था। अगर उसे 2 दिन से ज्यादा वक्त लग गया तो कहीं मारिया उसे मुसीबत में समझकर उसकी तलाश में न चल पड़े। उसे अपनी गलती का एहसास हो रहा था। सूरज गरूब हो चुका था और हर सिमत तारीकी का रात शुरू हो रहा था, लेकिन नाग ने अपना सफर जारी रखा। बस यही कि किसी सूरत उसे उस गार तक पहुंचना है जहां जादूगर के जिस्म का ताबूत पड़ा है। बर्फ के साथ साथ अब बारिश भी शुरू हो गई थी, जिसमें और दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा था, मगर वो ऊपर ही ऊपर चला जा रहा था। अब तो उसे इस लिबास में भी सर्दी महसूस होने लगी थी। उसने सोचा इसीलिए बर्फानी दरिंदे बर्फ गिरते ही गर्म वादियों का रुख करते हैं कि वो सर्दी से बच सकें, लेकिन उसे तो बुलंदी की तरफ जाना था, चोटी की तरफ। नाग रात भर सफर करता रहा। उसका लंबे बालों और मोटी खाल वाला जिस्म भी सर्दी से कांप रहा था और उसे अपने पांव बर्फ के बने हुए मालूम हो रहे थे। आखिर वो सफर करता रहा। रात दबे पांव गुजर रही थी और फिर दिन निकल आया। जो ही सूरज ने अपनी आंख खोलकर निगाह की, उसकी पहली किरण ने जमीन के कदम छू लिए। नाग ने शुक्र अदा किया। अब सूरज की शुआएं बर्फ पर पड़ रही थी और बर्फ की चमक से आंखें खीरा हो रही थी। नाग को ऐसा लगा सारा पहाड़ बर्फ का हो गया था। उसने ऊपर चोटी की तरफ निगाह की जहां कोई हिमालय बर्फ का नकराई ताज पहने बड़ी शानो शौकत से खड़ा था। बादल के कई आवारा टुकड़े धूप की हिद्दत से पानी में तहलील होते जा रहे थे और मतला बिल्कुल साफ होता जा रहा था। नाग को साफ हिमालय की चोटी नजर आ रही थी। अचानक ही उसे बर्फ के तोदों में कोई चीज चमकती हुई नजर आई। नाग ने उस सिमत ऊपर चढ़ना शुरू कर दिया। उसके दिल में बार बार ये ख्याल आ रहा था कि कहीं वो किसी गलत सिमत न पहुंच गया हो। अब उसकी रफ्तार में भी तेजी आ गई थी, क्योंकि धूप ने सर्दी की शिद्दत को कदरे कम कर दिया था और उसके ठंडे यख जिस्म को हरारत पहुंचाई थी। वो जल्दी उस चमकती हुई चीज के पास पहुंच गया और उसे ये देखकर इंतहाई खुशी हुई कि वो चमकती हुई चीज त्रिशूल ही था जो धूप की वजह से चमक रहा था और यही उस गार के दरवाजे की चाबी थी जो नाग की मंजिल थी। वो तेजी के साथ उस तक पहुंच गया। अब नाग ने अपने आप को इंसान में तब्दील कर लिया और अल्लाह का नाम लेकर उस त्रिशूल को पूरे जोर से घुमाया और एक बिजली सी चमक गई और खौफनाक आवाज के साथ पहाड़ की मोटी तह वाली बर्फ एक जगह से फट गई। नाग को गार का मुंह नजर आने लगा, लेकिन अंदर अंधेरा था जिसकी वजह से उसे अंदर की कोई चीज भी बाहर से नजर नहीं आ रही थी। वो जल्दी से ऊपर चढ़कर गार के मुंह में दाखिल हो गया। तेज रोशनी के आने के बाद उसे अंदर की चीजों को देखने में जरा देर लगी और जब आंखें अंधेरे में देखने के काबिल हुई तो नाग आगे बढ़ गया। काफी अंदर चलने के बाद आगे उसे रास्ता बंद दिखाई दिया। वो परेशान हो गया क्योंकि जादूगर ने अंदर के रास्ते के मुतालिक कुछ न बताया था, लेकिन करीब जाने पर उसे खुशी हुई कि रास्ता दाएं तरफ मुड़ गया था। वो चलता रहा और फिर ये रास्ता भी उसे अंदर से बंद नजर आया, लेकिन करीब जाने पर रास्ता बाएं तरफ मुड़ गया। नाग थोड़ा सा आगे और गया ही था कि उसे गुर्राहट की आवाजें आना शुरू हो गईं, लेकिन बनमानस को इंसान की बू पहुंच चुकी थी। नाग चाको चबंद हो गया और फिर एक और मोड़ मुड़कर उसे वो ताबूत पड़ा नजर आ गया जो लकड़ी के बजाय लोहे की मोटी चादर का बना हुआ मालूम हो रहा था और बिलाशुबा कई मन वजनी होगा और ना जाने इतने वजनी ताबूत को कौन यहां तक उठाकर लाया होगा। यूं कि ये किसी इंसान की ताकत से बाहर बात थी। जरूर ये बात जादू के जोर से ही की गई होगी। इस बुत के सराहने एक बुत जुबान निकाले बड़े ही भयानक चेहरे वाला खड़ा था, जिसकी आंखों की चमक उसे जिंदा समझने पर मजबूर कर रही थी और वो अपने हलकों में बिलाशुबा गर्दिश कर रही थी। उस बुत को देखकर नाग ने अपने जिस्म में कपकपी महसूस की और फिर एक सिमत से बनमानस गुर्राता हुआ निकल आया, जिसका सर गार की ऊंची छत से लग रहा था और नाग की ऊंचाई उसके
टखनों तक पहुंच रही थी और उसकी आंखों से चिंगारियां निकल रही थी और उसने झुककर नाग को खिलौने की तरह जमीन से उठाया और अपने हाथ पर रखकर मुंह के करीब ले गया। फिर उसने गुर्राहट में कहका लगाया। कहका उसे इसलिए कहा जाएगा कि ऐसा करने से उसकी बाँचें खिल गई थी। फिर उसने फूंक मारी तो नाग दूर जाकर गिर पड़ा। अब बनमानस नाग से इस तरह खेल रहा था जैसे बिल्ली चूहे से खेलती है। नाग परेशान था कि उस कवि हैकल देव को मारने के मुतालिक जादूगर ने कुछ नहीं बताया था। वो बार बार नाग को अपने हाथ पर उठाता, मुंह के पास ले जाकर फूंक मारता। नाग को ऐसा महसूस होता कि आंधी आ गई हो और वो हवा के जोर से उड़कर जमीन पर जा गिरता। 2-3 मरतबा ऐसा ही हुआ तो नाग ने एक दफ़ा छलांग लगाकर उसका कान पकड़ लिया और उसके साथ झूल गया। जो ही बनमानस ने उसे पकड़ना चाहा, नाग उसके कान के अंदर घुस गया। अब बनमानस को बड़ी मुश्किल पेश आई। उसने अपनी मोटी उंगली कान के अंदर डाली। नाग को ऐसे लगा ये कान नहीं, छोटी सी गार है जो आगे जाकर और पतली हो गई हो। जो ही बनमानस ने उंगली अंदर डाली, नाग को लगा कोई दरख्त का मोटा तना गार के दाने से अंदर आ रहा है। वो और अंदर घुस गया जहां बनमानस की उंगली नहीं जाती थी। अब उसने महसूस किया कि उस गार नुमा कान में जलजला आ गया हो। वो बड़ी बेचैनी महसूस कर रहा था और बार बार अपनी उंगली से नाग को बाहर निकालना चाहता था कि उंगली आगे नहीं जा सकती थी। जगह तंग हो गई थी। अब बारी नाग की थी और वो और आगे बढ़ गया और उसने बनमानस के कान के पर्दे पर मुक्के बरसाने शुरू कर दिए, जिससे बनमानस बेचैन हो गया। वो जोर जोर से गुर्रा रहा था और उछल कूद कर रहा था, लेकिन नाग अंदर बिल्कुल महफूज था और उसे खुशी महसूस हो रही थी कि अब बिल्ली खुद चूहा बनकर रह गई थी। अब सारी बिसात नाग के हाथ में थी, जिसने एक नहायत ताकतवर और कवी उल जुस्सा बला को परेशानी में मुब्तला कर दिया था। अंदर नाग ने उसके कान के पर्दे पर छुरी जो उसके पास थी उससे शिगाफ डालना शुरू कर दिया। बनमानस गुस्से और दर्द से बिलबिला रहा था। वो बार बार अपनी उंगलियां कान में डालता और बेबस होकर गुर्राता और दर्द से तड़प रहा था। आखिर नाग शिगाफ फाड़कर उस शिगाफ से अंदर दाखिल हो गया। अंदर आकर उससे पता चला कि उससे गलती हो गई है, क्योंकि कान फाड़कर वो हलक में जा निकला था। बनमानस ने जब ये महसूस कर लिया कि नाग हलक में आ गया है तो उसने जोर से अंदर सांस खींची, लेकिन नाग ने बरवक्त महसूस कर लिया और भागकर उस जगह पहुंच गया जहां जुबान तालू से जा मिलती है। उस हलक में बहुत तेज आंधी का एहसास हो रहा था, लेकिन वो महफूज पनाहगाह में पनाह ले चुका था। बनमानस कभी अंदर और कभी बाहर जोर जोर से सांस छोड़ता था, लेकिन नाग आफत बनकर चिमटा हुआ था। अब उसने दूसरी हरकत की कि छुरी से उसकी जुबान पर जख्म लगाना शुरू कर दिए। एक खून का फवारा हलक से बहने लगा और बनमानस दीवारों से टकरे मारने लगा। उसकी हालत उस हाथी की सी थी जिसकी सूंड में चिंटी घुस गई हो और वो बेशुमार ताकत रखते हुए भी उसका कुछ ना बिगाड़ सके। थोड़ी ही देर बाद नाग ने सारी जुबान काट डाली, जो कट कर खून के फवारे के साथ ही इस तरह बाहर गिर पड़ी जैसे अचानक कोई पत्थर की सिल चीरकर कोई झरना फूट निकलता है और अपने तेज बहाव के साथ ही पत्थर के टुकड़े साथ बहा ले जाता है। अब बनमानस दर्द के मारे जमीन पर लेट गया। नाग ने और अंदर की तरफ सिरकना शुरू कर दिया और अब उसका वार ठीक इंसान के गले पर पड़ रहा था। बनमानस ने जमीन से कई फीट उछलना शुरू कर दिया और दर्द से वो तड़प रहा था और अब नाग की तेज छुरी उसका गला काटने में मसरूफ थी और अब गले से भी खून की नदी बह रही थी। बनमानस दर्द के मारे अपना सर पत्थरों पर मार रहा था, जिससे कई मन वजनी और बड़े पत्थर रेजा रेजा हो रहे थे। दर्द की शिद्दत उसकी बर्दाश्त से बाहर हो रही थी और जिस्म से खून की मिकदार घटती जा रही थी। गले का घाव बढ़ता जा रहा था और फिर एक पहाड़ की चोटी की तरह कई मन वजनी सर कटकर बहुत बड़े धड़ से जुदा हो गया। थोड़ी देर सर और धड़ अलहदा अलहदा तड़पते रहे और फिर ठंडे हो गए। नाग ने बाहर छलांग लगा दी और खुदा का शुक्र अदा किया। अब वक्त बहुत कम रह गया था। उसे डर था कि कहीं बनमानस की मौत की खबर जादूगर को ना हो जाए। दूसरी तरफ जादूगर अपने बिस्तर पर सो रहा था कि तड़प कर उठ बैठा। अंबर समझ गया कि नाग वहां तक पहुंच गया है। जादूगर बेचैनी सी महसूस करने लगा। अंबर ने कहा, गुरुदेव तबीयत तो ठीक है ना? जादूगर ने खूनखार नजरों से देखा सुना था। दीवारों के कान भी होते हैं, मुझे तो ये मिसाल ठीक ही मालूम हो रही है। मेरी आत्मा बेकल हो रही है, ऐसा लगता है कोई इस गार में दाखिल हो गया है। अंबर ने कहका लगाया और कहा, गुरु क्यों मजाक करते हो भला? इस मौसम में जबकि सारा पहाड़ बर्फ से गर्क है, उसकी चोटी तक कौन जा सकता है? ये काम तो कोई इंसान नहीं कर सकता। हाँ, कोई और महान ताकतवर जादूगर हो तो कुछ कह नहीं सकता। जादूगर ने गुस्से से कहा, अपनी चोंच बंद रख लड़के, मुझे बातों में मत लगा। मेरी आत्मा बता रही है कि जरूर कोई गड़बड़ है। अब अंबर को भी बहुत परेशानी हुई कि क्या नाग इतनी देर में अपना काम कर भी सकेगा कि नहीं। उसने जादूगर से पूछा जो जाने की तैयारी कर रहा था, गुरुजी आप कितनी देर में वहां तक पहुंच जाते हैं? जादूगर ने कहा, मुझे भी कम से कम 4 घंटे चाहिए, तब जाकर वहां पहुंच सकता हूं। अंबर ने फिर उसे बातों में लगाते हुए कहा, इतनी देर में गुरुजी, इतनी बड़ी शक्ति होते हुए भी इतनी देर? जादूगर ने पीछा छुड़ाते हुए कहा, तू नहीं जानता लड़के, इस पहाड़ की गारों में बड़ी बड़ी महान ताकतें मौजूद हैं।
جو اس علاقے کے مالک ہیں اور ان کے علاقے کو پار کرنے سے پہلے ان سے اجازت بھی لینی پڑتی ہے۔ وہ دنیا چھوڑ کر دن رات ان غاروں میں بڑے بڑے جاپ کرتے ہیں، اس لیے ان کی ناراضگی مول نہیں لی جا سکتی۔ اب خاموش ہو جا، ایسا لگتا ہے کسی نے میرے شریر کو چھو لیا ہے، میں چلا۔ جادوگر نے ایک چھلانگ لگائی اور اڑتا ہوا اژدہے کے منہ سے نکل گیا۔ امبر دعا مانگنے لگا، یا رب اس بلا سے ناگ کو محفوظ رکھنا۔ ناگ محفوظ تھا اور وہ جن سلیمان کے تعویذ کی وجہ سے یہاں کی مہان طاقتوں کے علاقے سے گزر گیا تھا۔ ان طاقتوں کو ناگ کے گزرنے کا علم ضرور ہو جاتا تھا، لیکن تعویذ کی طاقت انہیں کوئی قدم اٹھانے سے روک دیتی تھی۔ دوسری طرف ناگ نے جادوگر کے اصلی جسم کو باہر نکال لیا تھا اور اس نے اپنی تیز چھری سے اس کا سینہ چیر کر دل نکال لیا اور جلدی جلدی اس کے کئی ٹکڑے کر دیے۔ اسی وقت جادوگر غار کے اندر داخل ہو کر زمین پر گر پڑا۔ ناگ نے جب یہ دیکھا کہ اب وہ رینگ رینگ کر ناگ کی طرف آ رہا ہے، اس نے جلدی سے اس کے سر پر چھری کی ضربیں لگائیں۔ جادوگر کوئی منتر پڑھنے لگا۔ ناگ زور زور سے چھریاں چلا رہا تھا۔ جادوگر سنگلاور بار بار منتر ادھورا چھوڑ کر درد سے دوہرا ہو جاتا۔ آخر ناگ نے کافی محنت کے بعد جادوگر کا دماغ نکال کر دیوار پر دے مارا۔ سنگلاور نے ایک بھیانک چیخ ماری اور تڑپ کر ٹھنڈا ہو گیا۔ ادھر جادوگر مرا، ادھر امبر کا جسم کانپنا شروع ہو گیا اور اس میں حرکت پیدا ہو گئی۔ اس نے خدا کا شکر ادا کیا جس نے اسے اس اذیت سے چھٹکارا دلوایا تھا، اور سمجھ گیا کہ ناگ بھائی نے کام کر دکھایا ہے اور وہ ظالم جادوگر اپنے انجام کا پہنچ گیا ہے۔ پھر اسے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ اب وہ کسی چھت کے نیچے نہیں بلکہ آسمان کے نیچے کھلے میدان میں کھڑا تھا، اور اس اژدہے کا کوئی پتہ نہ تھا جس میں اس نے اذیت کے یہ دن گزارے تھے۔ اب اسے ناگ کی واپسی کا انتظار تھا۔ خدا جانے ناگ اکیلا ہی اس مہم پر گیا ہے یا ماریا بھی ساتھ ہے، کیونکہ ماریا اگر یہاں ہوتی تو دونوں کو ایک دوسرے کی خوشبو آ جاتی۔ اب ماریا پر کیا بیتی؟ وہ غار میں لیٹی اور اسے نیند آ گئی، اور وہ کتنی دیر سوتی رہی اسے اس کا کچھ علم نہیں۔ ماریا کی جب آنکھ کھلی تو سورج کی دودھیا اور نرم کرنیں اس کے چہرے پر پڑ رہی تھیں اور وہ آسمان کی چھت کے نیچے زمین پر لیٹی ہوئی تھی۔ ماریا نے نیلے آسمان کی طرف دیکھا اور ایک دم اٹھ کے بیٹھ گئی اور سوچنے لگی کہ وہ تو ایک چھوٹی سی غار میں سو رہی تھی جو اس پہاڑی سلسلہ میں واقع تھی، لیکن اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی یہ دیکھ کر کہ نہ تو کوئی وہاں پہاڑی سلسلہ ہی تھا اور نہ ہی کوئی غار تھی، بلکہ اس زمین پر سبز گھاس کے مخملی بستر پر کھلے آسمان کے نیچے پڑی ہوئی تھی۔ وہ اپنی سوچ کے تانے بانے جوڑنے لگی اور پھر ایک دم چونک پڑی۔ کہیں زمانہ تو نہیں بدل گیا؟ ایسا نہ ہو تاریخ نے اپنا ورق پلٹ دیا ہو اور وہ واپسی کے سفر میں کسی اور دور میں پہنچ گئی ہو، کیونکہ اس مقام کی ہر چیز بدلی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ لیکن اسے کیا خبر تھی کہ جادوگر کی موت کے بعد تمام جادوئی چیزیں ختم ہو گئی تھیں اور اب وہ اپنی اصلی صورت میں آ گئی تھیں۔ اس لیے اسے نہ کوئی پہاڑی نظر آ رہی تھی اور نہ ہی اژدہا جو جادوگر کا مسکن تھا۔ ماریا نے سوچا ضرور زمانہ بدل گیا ہے اور اب وہ بھی پھر کافی عرصے کے لیے اپنے بھائیوں سے بچھڑ گئی ہے۔ اس نے سوچا نہ جانے امبر اور ناگ کا کیا حال ہوگا۔ اس جادوگر کو ختم کرنے کے لیے ناگ گیا ہوا ہے۔ اس نے دور دیکھا جہاں اسے آبادی کے آثار نظر آئے اور وہ اس طرف روانہ ہو گئی۔ دوسری طرف امبر پر سے جب جادو کا اثر ختم ہوا اور اس کے دماغ سے دھند چھٹی تو اس نے بھی اپنے آپ کو درختوں کے جھنڈ میں پایا۔ وہ خوش تھا کہ اس کا بھائی ناگ نے طلسمی غار میں بند جادوگر کے جسم سے دل اور دماغ نکال کر ضائع کر دیا ہے۔ تب ہی تو تمام جادوئی مقام تبدیل ہو گیا ہے۔ پھر اسے فوراً ماریا کا خیال آیا جو اس کے خیال کے مطابق قریب ہی کہیں ہونی چاہیے تھی، لیکن اس نے چاروں طرف گھوم پھر کر اس کی خوشبو سونگھنے کی کوشش کی، لیکن ماریا کا کہیں پتہ نہ تھا۔ پھر وہ بیٹھ کر ماریا کا انتظار کرنے لگا۔ ماریا آبادی تک پہنچ کر ایک بازار کے قریب کھڑی اندازہ لگا رہی تھی کہ یہاں کس کی حکومت ہے۔ یہاں کے لوگوں میں افراتفری مچی ہوئی تھی، لوگ گھبرائے پھر رہے تھے، سرکاری ہرکارے بھی گھوڑوں پر آ جا رہے تھے۔ ایک جگہ چند آدمی اکٹھے ہو کر گرما گرم بحث میں مشغول تھے۔ ماریا بھی ان کے قریب جا کر سننے لگی اور تب اسے معلوم ہوا کہ وہ اس وقت کاٹھیا واڑ کے شہر میں موجود ہے اور یہاں پر راجہ راجپال کی حکومت ہے۔ یہ شہر سمندر کے کنارے واقع ہے اور سومناتھ کا مندر یہاں ہونے کی وجہ سے اس شہر کی ہندوؤں میں بڑی عزت ہے اور بڑے بڑے راجہ مہاراجہ یہاں چڑھاوے چڑھانے آتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے اس مندر میں بے حساب دولت ہے۔ یہ 1024 سن ہے اور افراتفری کی وجہ سلطان محمود غزنوی ہے۔ اس کی فوج ظفر موج منزلیں مارتی ہوئی اس شہر کی طرف حملہ کرنے کی غرض سے آ رہی ہے۔ یہ سلطان محمود غزنوی کا 17واں حملہ ہے ہندوستان پر، جس کی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان کے راجے مہاراجے جو پہلے آپس کی دشمنیوں میں بٹے ہوئے تھے ایک مرکز پر اکٹھے ہو گئے ہیں، اور یہاں کے راجہ نے سلطان کو خراج دینے سے انکار کرتے ہوئے خود مختاری کا اعلان کر دیا ہے، اور ہندوستان کے کونے کونے سے تمام راجاؤں کی فوجیں اکٹھی ہو کر سلطان کے مقابلے کی تیاری میں مصروف ہیں۔ اس سے پہلے سلطان 16 مرتبہ ہندوستان پر حملے کر کے ان راجاؤں کے دانت کھٹے کر چکا ہے۔ ہندوؤں کا بچہ بچہ جوش اور ولولے سے جنگ کی تیاری میں مصروف ہے،
اس لیے کہ सोमनाथ के मंदिर के बड़े पुजारी विशाल नाथ ने ऐलान किया है कि मुझे देवता ने ख्वाब में बशारत दी है कि वो महमूद के नापाक कदम इस धरती पर नहीं आने देंगे और जीत यकीनन हमारी होगी। इस वजह से हिंदुस्तान के तमाम राजे जो गजनवी तलवारों के लगाए हुए जख्म अब तक चाटते फिर रहे हैं, महमूद गजनी से बदला लेने के लिए इकट्ठे हो गए हैं, इस यकीन पर कि देवता ने उनकी मदद का वादा कर लिया है और अब फतह सिर्फ हिंदुओं की होगी। मारिया ने यह सब कुछ सुना कि वो मुजाहिद इस्लाम सुल्तान महमूद गजनवी की शान में गुस्ताखियाँ कर रहे थे, जिसकी वजह से मारिया का खून खौल रहा था। अगर अंबर के लिए और नाग के लिए वो फिक्रमंद ना होती और उनका उसे इंतज़ार और तलाश ना होती तो अब तक वो कई गुस्ताखों से बदला ले चुकी होती। नाग जादूगर की मौत के बाद फौरन परिंदा बनकर उड़ा और सीधा काली पहाड़ियों का रुख किया और वो काफ़ी बुलंदी पर और काफ़ी देर उड़ता रहा, लेकिन उसे काली पहाड़ियों का सिलसिला कहीं नज़र नहीं आया और वह सोच रहा था शायद वो रास्ता भूल गया है। और ये ख्याल उसकी परेशानी का बायस बन रहा था क्योंकि वक्त ख़त्म हो गया था और वो सोच रहा था कहीं मारिया उसे मुसीबत में समझकर खुद भी हिमालय की तरफ रवाना ना हो जाए। आखिर जब काफ़ी दौड़ धूप के बाद नाग को काली पहाड़ियाँ नजर न आईं तो वह एक आबादी के बाहर ही उतर गया कि किसी से मालूम करे कि काली पहाड़ियों का सिलसिला किस सिमत है। उधर जब अंबर नाग और मारिया का इंतज़ार करके थक गया तो उसने सोचा हमारी ज़िंदगी में मिलना बिछड़ना होता ही है, वो दोनों हिंदुस्तान में हैं तो कहीं ना कहीं मुलाकात हो ही जाएगी। इस जगह कब तक पड़ा रहूँगा, किसी शहर में जाकर ठहरना चाहिए, हो सकता है वो दोनों भी किसी करीबी शहर में हों। लिहाजा अंबर ने भी एक तरफ चलना शुरू कर दिया। वो एक मैदान से गुजर रहा था जहाँ बड़ी बड़ी घनी झाड़ियों और दरख्तों का जाल वाक़या था। उसने बैलगाड़ी पर करीब ही कच्ची सड़क पर एक ख़ानदान को सफ़र करते हुए देखा। वो गालिबन किसी दूसरे शहर से हिजरत करके आ रहे थे क्योंकि उनके साथ बहुत सारा सामान भी लदा हुआ था। 2-3 औरतें और 4 मर्द थे। मर्द घोड़ों पर सवार थे और औरतें सामान के साथ छकड़े पर बैठी हुई थीं। उन्होंने हिंदवानी लिबास पहन रखा था और काफ़ी ज़ेवरात भी उनके जिस्म पर मौजूद थे, जिससे जाहिर होता था कि काफ़ी आसूदा हाल ख़ानदान है। अचानक झाड़ियों से निकलकर चंद आदमी उन पर हमलावर हुए। ख़ानदान के आदमी भी काफ़ी बहादुर और जवान थे, लेकिन तादाद में डाकुओं से कम थे। लेकिन उन्होंने बहुत बहादुरी से मुकाबला किया, लेकिन डाकुओं की ज़्यादा तादाद उन पर गालिब आ गई और डाकुओं के सरदार ने उन चारों की मशकें बांधकर उन्हें ज़मीन पर डाल दिया और अपने साथियों को हुक्म दिया, सामान छकड़े में ही रहने दो, औरतों को उतार लो और इनके जेवर उतरवा लो। फ़ौरन ही उसके हुक्म पर अमल किया गया। उन औरतों में शायद 2 उन आदमियों की बीवियां थीं और एक बहन और एक माँ थी। माँ ने डाकुओं से कहा कि ये बहादुरी नहीं कि तुमने मेरे 4 बेटों का मुकाबला करने के लिए अपने 20 आदमी उनके सामने ला खड़े किए। हम राजपूत हैं और गैरत के लिए कट मरते हैं। कोई भी आदमी मेरी बहुओं और बेटी के करीब मत आए। फिर उसने हुक्म दिया, अपने जेवर उतार कर इन कुत्तों के आगे डाल दो। नौजवान औरतों ने जेवर उतार कर ज़मीन पर डाल दिए। अंबर ये तमाम माजरा दिलचस्पी से देख रहा था और दिल ही दिल में उन बहादुरों की तारीफ कर रहा था जिन्होंने थोड़े ही वक्फे में 10 डाकुओं को कत्ल कर दिया था। उसे इस बहादुर ख़ानदान से पूरी हमदर्दी थी और वो मौका का इंतज़ार कर रहा था। डाकुओं का सरदार अपने आदमियों के इंतकाम में पागल हो रहा था। उसकी इज़्तिराबी कैफियत उसके घोड़े से ज़ाहिर हो रही थी, जिसके कदम भी ज़मीन पर ना रुक रहे थे और वो इधर से उधर मछली की तरह तड़पता फिर रहा था। सरदार के हाथ में नंगी तलवार थी और सामने 4 जख्मी बहादुर राजपूत ज़मीन पर पड़े हुए थे। डाकू ने तमाम जेवरात ज़मीन से इकट्ठे कर लिए तो सरदार ने हुक्म दिया, औरत ये छकड़ा खाली कर दे। अब इस पर मेरे सामान के साथ मेरे साथियों की लाशें और ज़ख्मी भी मेरे साथ जाएंगे। औरत के हुक्म से तमाम लड़कियां छकड़े से उतर आईं। तब तमाम ज़ख्मी और लाशें छकड़े पर लाद दी गईं। अंबर उन डाकुओं के बिल्कुल करीब एक झाड़ी की ओर से ये सब कुछ देख रहा था। तब सरदार ने गुस्से से कहा, तुम लोग राजपूत हो और गैरत के नाम पर कट मरते हैं। फिर उसने हुक्म दिया, साथियों इनमें से जवान लड़कियों को अलहदा कर दो। जो ही 2 डाकू लड़कियों की तरफ बढ़े और उन्होंने अपने हाथ बढ़ाकर उन्हें पकड़ना चाहा, बूढ़ी ने अपने बेटे की पड़ी हुई तलवार उठा ली और दोनों डाकुओं के हाथ एक ही वार में काट दिए। अंबर ने दिल ही दिल में माँ की बहादुरी की तारीफ की, लेकिन डाकुओं का सरदार कहरो गजब में आ गया और आगे बढ़कर एक ही वार में बूढ़ी औरत का सर तन से जुदा कर दिया और हुक्म दिया, इन 4 जख्मी जवानों को भी ख़त्म कर दो और इन लड़कियों को भी साथ ले चलो। डाकुओं ने अपनी तलवारें म्यान से निकाल लीं और जख्मियों की तरफ बढ़े, जिनमें से एक ने कहा, तुम बुज़दिल हो, बहादुर होते तो हमारे हाथ खोल देते। अब अगर जुल्म करना ही है तो इब्तिदा हमसे करो। हम अपनी ज़िंदगी में अपनी औरतों को डाकुओं के साथ नहीं देख सकते। हम कत्ल हो जाएं तो हमारी लाशों पर से हमारी औरतों को गुजार कर ले जाना। डाकुओं के सरदार ने कहा, मेरा मुंह क्या देखते हो, इनकी जुबानें बंद कर दो। बेचारे गैरतमंद हैं, अपनी गैरत को लुटता हुआ नहीं देख सकते। जो ही 4 डाकू उन बहादुरों की तरफ बढ़े,
अंबर ने झाड़ियों में से एक छलांग सरदार के घोड़े पर लगाई और उसके पीछे जा बैठा और तलवार छीनकर उसकी धार सरदार के गले पर रखकर हुक्म दिया, सब पीछे हट जाओ, वरना तो तुम्हारे सरदार के गले से ये धार पार हो जाएगी। डाकुओं के कदम वहीं रुक गए। दूसरा हुक्म उसने दिया, एक डाकू खाली हाथ आगे बढ़े और इन चारों को रस्सियों की बंदिश से आज़ाद कर दे। डाकू ने सरदार की तरफ देखा। सरदार ने कहा, जो ये कह रहा है करो। डाकू ने आगे बढ़कर चारों नौजवानों को खोल दिया, जिन्होंने आज़ाद होते ही अपनी तलवार जमीन से उठा ली। फिर अंबर ने उन्हें हुक्म दिया, नौजवानों, जब तक मैं न कहूं किसी पर हमला न करना। मजबूरन गुस्से में भरे उन नौजवानों को अपने मोहसिन का कहना मानना पड़ गया, मगर मां की लाश देखकर वो डाकुओं की बोटियां उड़ा देना चाहते थे। ख्वाह इस लड़ाई में खुद भी हलाक हो जाते। तब अंबर ने फिर हुक्म दिया, तमाम जेवरात इन औरतों को वापस कर दो। मजबूरन ये हुक्म भी मानना पड़ा और तमाम जेवरात वापस कर दिए गए। अंबर ने लड़कों से कहा, डाकुओं की लाशें और जख्मियों को नीचे उतार दो और औरतों को छकड़े पर बिठा दो। चारों लड़कों ने हुक्म पर अमल किया और तमाम सामान और औरतें छकड़े पर मौजूद थे। अंबर ने नौजवानों से कहा, बहादुर लड़कों, मैं जानता हूं तुम राजपूत हो और बात के धनी हो, लेकिन वक्त की नज़ाकत को समझना ज़रूरी अमर है। अपने घोड़ों पर सवार हो जाओ और गाड़ी बांध से कहो कि गाड़ी को तेज़ी से लेकर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाए, और इसके साथ ही तुम चारों भी चले जाओ। बड़े लड़के ने कहा, तुम हमारे मोहसिन हो और हमारी बहादुरी पर तुफ है कि अगर हम अपनी जानो माल और गैरत बचाने के लिए तुम्हें मैदान में तन्हा छोड़ दें। अब हम आज़ाद हैं, गो के ज़ख्मी हैं, लेकिन फिर भी तुम्हारे कंधे से कंधा मिलाकर लड़ सकते हैं। इस सरदार को छोड़कर आ जाओ, गो के ये अब भी तादाद में हमसे ज़्यादा हैं, लेकिन हमें यकीन है कि तुम जैसे बहादुर साथी के आ जाने से हम डट कर मुकाबला करेंगे। अंबर ने कहा, जिद ना करो, मुझे तुम्हारी बहादुरी पर कोई शक नहीं है। मैं इनके लिए तन्हाई काफ़ी हूँ। इस एतमाद के साथ जाओ कि मैं इनको तुम्हारे पीछे ना आने दूंगा। सब ने यक जुबान होकर कहा, हमारे मोहसिन, हमारे सब्र को ना आजमाओ। हमारी माँ की लाश हमें इंतकाम के लिए पुकार रही है और हमें कसम है अपनी माँ के इस खून की, जब तक बदला ना ले लेंगे यहाँ से एक कदम नहीं उठाएंगे। तब अंबर ने मजबूर होकर कहा, तो होशियार हो जाओ, और छलांग लगाकर सरदार के घोड़े से उतर गया। फिर क्या था, सारे डाकुओं ने तलवारें बेनियाम कर लीं और मुकाबला शुरू हो गया। डाकू बिल्कुल ठीक और तंदुरुस्त हालत में थे, जबकि उनके मुकाबिल चारों लड़के जख्मी थे, लेकिन अंबर उनके सामने दीवार बना हुआ था। वो छलावे की तरह से कभी कहीं और कभी किसी कोने से वार करता और गुजर जाता, लेकिन अंबर की तलवार कई डाकुओं को जिंदगी की कब्र से रिहाई दिला चुकी थी, जबकि डाकू ने उसके जिस्म पर कोई भी जख्म न लगा सका था और उसके जिस्म पर पड़ने वाली तलवार एक छनाके के साथ टूट जाती थी। डाकुओं का सरदार अक्लमंद था, समझ गया कि उनका मद्दे मुकाबल कोई खसूसी ताकत अपने अंदर रखता है, और फिर वो कई साथियों से भी महरूम हो गया था। उसने तमाम डाकुओं को हुक्म दिया, अपनी जान बचाओ और राह फरार इख्तियार कर लो। तमाम डाकू दुम दबाकर सरदार के साथ ही फरार हो गए। चारों भाइयों ने अंबर का शुक्रिया अदा किया, लेकिन अंबर ने कहा, जरा सी देर के सबब मैं तुम्हारी माँ को न बचा सका, मुझे अफसोस है। फिर बेटों ने माँ की लाश के छकड़े पर डाला और अंबर से कहा, भाई, हम लोग काठियावाड़ जा रहे हैं। सुना है कि सुल्तान महमूद गजनी बहुत बड़ा हमला करने वाला है, लिहाजा राजा का हुक्म है कि तमाम सरहदी शहर खाली करके सारी ताकत सोमनाथ जी की हिफाजत के लिए एक जगह इकट्ठी की जाए। उसी हुक्म के तहत हम अपना गांव छोड़कर काठियावाड़ जा रहे थे कि रास्ते में इन डाकुओं ने हमें आ लिया। मेरा नाम अमरनाथ है और इन सब भाइयों से बड़ा हूँ। हमारे चाचा जी पंजनाथ इस शहर के बहुत बड़े रईस हैं और सोने की तिजारत करते हैं। जब कभी इस तरफ आना हो, हमारे मेहमान ठहरना। तुम्हारी खिदमत करके हमें बहुत खुशी होगी। अगर शहर चलना हो तो हमारे साथ ही चलो। लेकिन अंबर को तो मारिया और नाग की तलाश करना थी। वो इस झंझट में पड़ना नहीं चाहता था, इसलिए उसने बहाना कर दिया कि वो कहीं और जा रहा है। तमाम लड़कियों और लड़कों ने उसे झुककर सलाम किया और शहर की तरफ रवाना हो गए। थोड़ी देर अंबर ने सोचा कि एक दफ़ा फिर मुजाहिद इस्लाम ने कुफर के दरवाजे पर दस्तक दी है। उसे मालूम था कि फतह सुल्तान की होगी और सोमनाथ का बुत सुल्तान ही के हाथों टूटेगा। उसे इस्लाम के इस मुजाहिद की फतह की खुशी थी और उसका दिल चाह रहा था कि वह पर लगाकर सुल्तान की फौज में जाए और उसे फतह की खुशखबरी दे, लेकिन ऐसा करना मुनासिब न था। गो कि उसकी आंखों ने उस जंग को पहले भी देखा था, लेकिन फिर भी उसे खामोश ही रहना था। उसने काठियावाड़ जाने का इरादा बदल दिया। अब उसकी मंजिल सुल्तान की फौज का पड़ाव था। उसने डाकुओं का एक घोड़ा जो आवारा फिर रहा था काबू किया और उससे मत रवाना हो गया। मारिया ने उस शहर में अंबर और नाग को बहुत तलाश किया, लेकिन उसे कहीं भी वो नजर न आए। मारिया सोच रही थी कि जरूर वो लोग किसी और जगह चले गए हैं या फिर हो सकता है किसी मुसीबत में फंस गए हों। खुदा जाने नाग ने अंबर को रिहा भी करवाया है कि वो अभी तक पत्थर बना हुआ कहीं सजा भुगत रहा है, क्योंकि आंख खुलने के बाद तो उसे वो जगह फिर नजर ही ना आई थी जिस जगह अंबर कैद था,
اور وہاں اژدھا پڑا تھا جو جادوگر کا مسکن تھا، اور وہ حیران تھی کہ زمانہ بھی نہیں بدلا اور پھر جگہ کیسے بدل گئی۔ بہرحال اس سوچ بچار اور امبر ناگ کی تلاش میں وہ راجا کے محل میں چلی گئی، جہاں راجا اور رانی دونوں بیٹھے ہوئے سلطان محمود کے متعلق گفتگو کر رہے تھے۔ راجا کہہ رہا تھا، فکر کی بات نہیں رانی، پہلے ہم اکیلے تھے تو محمود نے 16 بار ہمیں لوٹ لیا۔ ہمارے بزرگ آپس میں لڑتے رہے، لیکن یہ نوجوان نسل جنہوں نے بھارت ورش کی مٹی کی سوگند کھا کر کہا ہے کہ اب کوئی لٹیرا باہر سے آ کر انہیں لوٹ نہیں سکتا۔ اس دیش کا ہر شہر کسی ایک کی نہیں، سب کی ملکیت ہے، اور اس کی حفاظت اس کی ذمہ داری ہے۔ ہم محمود کو ایک ایسا سبق دیں گے کہ تاریخ میں یادگار رہے گا۔ رانی نے کہا، بہادر سورما راجپوتوں کے علاوہ خود سومناتھ دیوتا نے یقین دلایا ہے کہ اس پوتر دھرتی پر وہ کسی مسلمان ملیچ کے پاؤں نہیں آنے دیں گے۔ راجا نے کہا، ٹھیک ہے، پنڈت جی نے خود مجھ سے کہا ہے کہ انہیں سومناتھ دیوتا نے یقین دلایا دیا ہے۔ ماریا نے یہ باتیں سنی تو دل میں کہا، کتنا جھوٹا ہے وہ پنڈت، اور اس سے زیادہ یہ دیوتا سومناتھ جو اپنے ناک سے مکھی تک نہیں اڑا سکتا۔ اسے تو معلوم تھا کہ فتح سلطان کی ہوگی، کیونکہ وہ تینوں اس جنگ کو اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے تھے۔ اسے سومناتھ کے بت کا پتہ تھا کہ اس بت شکن مجاہد کی تلوار اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گی۔ ابھی وہ سوچ ہی رہی تھی کہ راجکماری شکنتلا شکاری لباس میں تیر کمان اور تلوار سجائے داخل ہوئی۔ پہلے ماں باپ کو ہاتھ جوڑ کر سلام کیا اور پھر کہا، پتا جی میں شکار کے لیے جا رہی ہوں، مجھے آگیا دیں۔ راجا نے کہا، بیٹی جب اس لمحے دشمن کی فوجیں بڑھتی آ رہی ہیں، تمہارا گھر سے نکلنا ٹھیک نہیں۔ اپنے تیر اور تلوار کے جوہر جانوروں پر نہیں، مسلمان سپاہیوں پر آزمانا۔ شکنتلا نے کہا، پتا جی مہاراج وہ دن دور نہیں جب آپ اپنی آنکھوں سے اس تلوار کے جوہر رن بھومی میں دیکھ لیں گے۔ رانی نے کہا، بیٹی ہمارا کوئی بیٹا نہیں ہے، تم ہی ہماری آنکھ کا تارا ہو، تمہیں نگاہوں سے دور کرنے کو جی نہیں چاہتا۔ شکنتلا نے کہا، تو میرا بھی مطلب ہے رانی ماں، میں بیٹی نہیں آپ کا بیٹا ہوں، اور بیٹوں کے ہاتھ میں تلوار ہی سجتی ہے۔ آج جانوروں پر آزمانے دیں، کیونکہ کل یہی تلوار مسلمانوں کے گلے پر چلنے والی ہے۔ میں اس کے جوہر آزما رہی ہوں۔ راجا نے خوش ہو کر کہا، مہارانی شکنتلا ٹھیک ہی کہتی ہے، تم نے بیٹے ہی کی طرح اس کی تربیت کی ہے، اسے اپنے جوہر آزمانے دو۔ بیٹا کسی کمزور جانور کا شکار نہ کرنا، شکار کا شوق ہے تو تلوار شیر کی دھار پر آزمانا۔ تمہاری واپسی پر ہم تمہارے ساتھ شیر کا سر دیکھنا چاہتے ہیں۔ شکنتلا نے کہا، ٹھیک ہے پتا جی، آج صرف شیر کا شکار ہوگا اور واپسی پر اس کا سر آپ کی نظر ہوگا۔ ماریا کو یہ بہادر اور خوبصورت لڑکی بڑی پیاری لگی، اس کا دل چاہا اسے سہیلی بنا لے، لیکن پھر اس نے یہ سوچ کر اپنی خواہش کو دل میں ہی دبا لیا کہ کون غائب قسم کی لڑکی سے دوستی کرے گا جو کسی کو نظر ہی نہیں آتی۔ لیکن پھر جلدی وہ راجکماری کے پیچھے ہی باہر نکل گئی، جہاں راجکماری اپنے شکاری دستے کے ساتھ اپنی نہایت قیمتی رتھ پر سوار ہو گئی۔ ماریا نے بھی چھلانگ لگائی اور اس ساتھ ہی بیٹھ گئی، اور پھر لگاموں کو اشارہ پاتے ہی 4 گھوڑوں کی یہ رتھ ہوا سے باتیں کرنے لگی۔ دائیں اور بائیں دوسرے سوار تھے جو ہتھیاروں سے لیس تھے۔ ادھر امبر تیزی سے منزلیں مارتا وہ شہر کی طرف جا رہا تھا، جہاں سلطان محمود غزنوی کی فوج خیمہ زن تھی۔ سورج بادلوں کی گود میں چھپ گیا تھا اور ہر سو اندھیرا ہی اندھیرا پھیل گیا تھا۔ آسمان پر کالی گھٹائیں چھا گئی تھیں، موسلادھار بارش کا امکان تھا۔ امبر آبادی سے دور گھوڑے کو سر پٹ دوڑاتا جا رہا تھا۔ اس کا مقصد تھا بارش آنے سے پہلے کسی محفوظ مقام تک پہنچ جائے۔ دن بھر کا سفر کر کے گھوڑا تھک گیا تھا اور اس کی رفتار میں خاصی کمی آ گئی تھی۔ امبر خود تو بارش میں بھیگ کر بھی سفر جاری رکھ سکتا تھا، کیونکہ اس پر تو موسموں کا کوئی اثر ہوتا نہیں تھا، لیکن بے زبان جانور کا خیال تھا جو دن بھر سفر کرتے کرتے تھک گیا تھا اور بھوکا بھی تھا، کیونکہ امبر نے راستے میں کہیں بھی رکے بغیر یہ سفر جاری رکھا تھا۔ آخر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ بادل زور سے گرجا، بجلی چمکی اور ایک دم تیزی سے بارش شروع ہو گئی۔ امبر نے گھبرا کر چاروں طرف نگاہ کی اور ایک طرف سے ایک مندر نظر آیا جس میں روشنی ہو رہی تھی۔ امبر نے غنیمت جان کر ادھر ہی کا رخ کیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ گھوڑا سارا دن تیز رفتار سے سفر کرتا رہا ہے، اس کا جسم پسینے سے شرابور ہے۔ ایسے وقت میں اس کے گرم جسم پر اگر بارش ہوتی رہی تو وہ بیمار ہو جائے گا۔ اس نے مندر کی سمت گھوڑے کا رخ موڑ کر راسیں ڈھیلی چھوڑ دیں۔ گھوڑا اچھا سدھایا ہوا تھا، سوار کا مطلب سمجھ گیا اور تیر کی طرح مندر کا رخ کیا۔ اس سے پہلے کہ بارش سوار کو شرابور کر دے، گھوڑا امبر کو لے کر مندر تک پہنچ گیا۔ امبر نے گھوڑے کو باہر چھت کے نیچے باندھ دیا اور کاٹھی اس پر سے اتار دی، پیار سے اس کے بھیگے ہوئے جسم پر ہاتھ پھیرا۔ گھوڑے نے بھی ہنہنا کر اس کا جواب دیا۔ امبر نے محسوس کرتے ہوئے کہ گھوڑے کا جسم کافی بھیگ گیا ہے، چادر سے اس کا جسم صاف کیا۔ اس صاحبان کے نیچے ہی لکڑی کی ایک کھرلی بنی ہوئی تھی، شاید یہ جگہ جانوروں کے لیے ہی بنائی گئی تھی، اور اتفاق کی بات ہے اس میں کافی چارہ بھی پڑا ہوا تھا، جسے دیکھتے ہی گھوڑے نے اس میں منہ مارنا شروع کر دیا۔
یہ مندر کے بائیں طرف کا حصہ تھا جو صدر دروازے سے کافی ہٹا ہوا تھا اور قدرے چھپا ہوا تھا، کیونکہ اسی وقت امبر نے گڑگڑاہٹ کی سی آواز سنی۔ امبر نے دیکھا کہ ایک رتھ جس میں قوی ہیکل جوان اور نہایت خوبصورت ایک لڑکی شامل تھی چلی آ رہی تھی۔ نوجوان نے رتھ کو مندر کے صدر دروازے پر روک دیا اور اندر روشنی دیکھ کر لڑکی کے ساتھ ہی اندر چلا گیا۔ اب امبر کو تشویش ہوئی۔ عام حالت میں وہ یہیں رک کر بارش کے تھم جانے کا انتظار کرتا، لیکن لڑکی اور نوجوان کی آمد جو نہایت قیمتی ملبوسات میں ملبوس زیورات کے ساتھ آراستہ تھی، اس نے اسے شک میں ڈال دیا۔ وہ بھی دبے پاؤں اندر داخل ہو گیا۔ مندر کے باہر والے چراغ تیز ہوا کی وجہ سے بجھ گئے تھے۔ ان میں سے اٹھتا ہوا دھواں اور جلے ہوئے تیل کی بو بتا رہی تھی کہ آندھی اور بارش سے پہلے یہ روشن تھے، لیکن اب یہاں اندھیرا تھا اور امبر کے لیے یہ غنیمت تھا۔ صرف ایک کمرے سے روشنی چھن چھن کر جالیوں سے باہر آ رہی تھی۔ نوجوان اور لڑکی اسی کمرے میں گئے تھے۔ امبر بھی دبے پاؤں اسی طرف کمرے کی طرف چلا گیا۔ دروازہ پوری طرح سے بند نہ تھا اور ان دونوں دروازوں میں سے اندر سب کچھ نظر آ رہا تھا۔ ایک پنڈت ہرن کی کھال پر بیٹھا ہوا ایک کپڑے پر لکھی ہوئی تحریر کو پڑھ رہا تھا۔ سامنے نوجوان اور لڑکی دروازے کی طرف پیٹھ کیے کھڑے تھے۔ پنڈت نے تحریر پڑھ کر کپڑے کو دوبارہ اسی لکڑی پر لپیٹ دیا جو ساتھ لگی ہوئی تھی اور نوجوان اور لڑکی پر ایک نگاہ ڈالتے ہوئے کہا، میں نے گرو جی مہا پنڈت وشال ناتھ کا یہ خط پڑھ لیا ہے۔ میں ان کا سیوک ہوں۔ انہوں نے لکھا ہے یہ وش کنیا ہے جسے بچپن سے سانپوں کے جھوٹے دودھ پر پالا ہے۔ اس لڑکی کے خون میں اس طرح شامل ہے کہ اگر اس کی سانس بھی کسی کے منہ میں چلی جائے تو وہ مر جائے۔ اسے کسی صورت بھی محمود غزنوی تک پہنچانا ہے تاکہ موقع ملتے ہی یہ زہریلی ناگن اسے ختم کر دے۔ لیکن بالک، مجھ تک پہنچنے والی اطلاع کے مطابق محمود پکا مسلمان ہے۔ اپنی بیوی کے علاوہ نہ اس کے پاس کوئی داسی ہے اور نہ ہی کسی عورت کو اس سے ملنے کا حکم ہے۔ عورتیں اور لڑکیاں صرف اس کی رانی سے ہی مل سکتی ہیں۔ گرو جی نے لکھا ہے کہ اس کے گھنگروں کی جھنکار اور اس کے بدن کی ادائیں محمود کو دیوانہ بنا دیں گی، مگر مجھے پتہ ہے محمود غازی آدمی ہے۔ راگ رنگ کی محفلیں اس کے ہاں نہیں لگتی۔ نوجوان نے کہا، پنڈت جی مہاراج، میں تو راجا جی کی سینا کا ایک افسر ہوں۔ میرے ذمہ صرف یہی کام تھا، اس لڑکی کو خفیہ طور پر حفاظت سے آپ تک پہنچا دوں۔ سپاہی کا کام تو تلوار چلانا ہوتا ہے، وہ مجھے آتا ہے، دماغی داؤ پیچ سے میں ناواقف ہوں۔ اس لڑکی کو میں واپس تو لے جا نہیں سکتا، ہاں جو حکم آپ دیں گے مہا پنڈت جی تک پہنچا دوں گا۔ امبر نہایت دلچسپی سے یہ واقعہ سن رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ کمبختوں نے کیسے کیسے اوچھے ہتھیار آزمانے شروع کر دیے ہیں۔ وہ اپنے راجاؤں کی طرح سے راگ رنگ اور رقص سرور کے رسیا اس مجاہد کو سمجھ رہے ہیں جو اپنے آقا کالی کملی والی سرکار پر جب تک 10,000 مرتبہ درود نہ بھیجے سوتا ہی نہیں۔ یہ سب باتیں امبر کو پہلے ہی سے معلوم تھیں۔ وہ سلطان کے کردار سے واقف تھا۔ اسے یہ بھی علم تھا کہ سلطان اس مرتبہ ہندوستان کی دولت لوٹنے نہیں آیا، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر اس نے فوج کشی کی ہے۔ پنڈت نے ایک دفعہ پھر امبر کی توجہ اپنی طرف مبذول کر لی، جو نوجوان افسر سے کہہ رہا تھا، گرو جی کو میرا پرنام کہنا اور کہہ دینا ان کے حکم کی تعمیل ہو جائے گی۔ میں اپنے جاسوسوں کے ذریعے اس لڑکی کو سلطان تک پہنچا دوں گا۔ آگے کیا کرنا ہے یہ لڑکی اس بات سے واقف ہوگی۔ لڑکی نے مسکراتے ہوئے کہا، مہاراج صرف اس داسی کو سلطان تک پہنچانے کا بندوبست کر دیں۔ جو کچھ کرنا ہے اس کے لیے مجھے بچپن سے سکھایا گیا ہے۔ پنڈت نے کہا، بہت خوب، بیٹھ جاؤ بیٹی۔ دھرم کو جب خطرہ ہو تو منوش کو اپنا تن من دھن سب کچھ دھرم کی بھینٹ کر دینا چاہیے۔ تمہاری یہ قربانی ہندو دھرم پر احسان ہے۔ پھر اس نے نوجوان سے کہا، بارش تھم گئی ہے، تم اگر جانا چاہو تو اجازت ہے، اور اگر ٹھہرنا ہو تو میں اس کا انتظام کیے دیتا ہوں۔ نوجوان نے کہا، دیش جوالا مکھی کے دہانے پر کھڑا ہے، ایسے میں آرام کی کسے ہوش ہے؟ میری سینا میں سخت ضرورت ہے، مجھے تو بارش میں بھی واپس جانا تھا۔ صرف اس لڑکی کو حفاظت سے آپ تک پہنچا دیا ہے، اب میں آگیا چاہوں گا۔ امبر نے مطلب کی بات سن لی تھی اور لڑکی کو اچھی طرح پہچان لیا تھا۔ اب تو وہ کسی بھی روپ یا کسی بھی لباس میں ہو وہ اسے پہچان سکتا تھا۔ امبر وہاں سے ہٹ کر ایک ستون کی آڑ میں ہو گیا۔ نوجوان سپاہی تیزی سے اس کے قریب سے گزر گیا اور پھر تھوڑی دیر بعد ہی رتھ کے بھاری پہیوں کی آواز وہ سن رہا تھا جو دور ہوتی جا رہی تھی۔ راجکماری شکنتلا کے خیال میں بھی یہ بات نہ تھی کہ اچانک موسم خراب ہو جائے گا اور آندھی کے ساتھ ساتھ موسلا دھار بارش بھی شروع ہو جائے گی۔ وہ شکار گاہ پہنچ کر بارش کا شکار ہو جائے گی۔ سارے ہی ساتھی گھنے اور درختوں کے نیچے گھوڑوں سمیت پناہ لے چکے تھے۔ شکنتلا بھی اپنے رتھ کو لے کر ایک بہت بڑے درخت کے نیچے بارش کے رکنے کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ ضدی لڑکی تھی، ورنہ ہاتھی سنگھ اسے پہلے ہی راستے میں کہہ چکا تھا کہ موسم کے آثار شکار کے مخالف جا رہے ہیں، ایسے میں واپس چلنا چاہیے۔ لیکن اس نے جواب دیا تھا، اب چاہے جو کچھ بھی ہو، وہ ماتا اور پتا جی کو وچن دے کر آئی ہے کہ شیر کا سر لا کر ان کے قدموں میں ڈال دے گی۔
मैं शेर के शिकार किए बिना वापस नहीं जाऊंगी। हाथी सिंह समझदार आदमी था, उसे पता था ये बाल हट भी है और राज हट भी है। राजकुमारी किसी सूरत वापस नहीं जाएगी और बारिश में शेर अपनी पनाहगाह छोड़कर निकलना कहाँ पसंद करेगा, लेकिन वो मजबूर था। उस बड़ के पास एक बहुत बड़ा टिब्बा था और उस बड़ की कई दाढ़ियां तने बनकर जमीन में जा धंसी थी। इत्तेफाक की बात है कि उस बड़ के टिब्बे में गीदड़ों की एक पनाहगाह खाली करवा के शेर ने अपना ठिकाना बना लिया था, क्योंकि पास ही एक नदी बहती थी और करीब ही जंगल काफी घना था जहां हिरन कसरत से पाए जाते थे और शेर को शिकार के लिए दूर से आना नहीं पड़ता था। वो दिन भर दरख्त की ठंडी छांव में टिब्बे की एक भट में पड़ा रहता और रात को करीबी जंगल से शिकार मार लाता। पानी के लिए नदी भी बिल्कुल करीबी थी, क्योंकि शेर की ये आदत है कि वो रात को खून और गोश्त खाकर आराम करता है और सुबह सवेरे ही उसे प्यास लगती है और वो पानी पीने नदी पर आता है। शेर ने जो शिकार की बू सूंघी तो उसने आहिस्ता से अपने भट में से झांका। 4 मोटे ताजे घोड़े रथ में जुटे हुए थे। मारिया भी रथ के साथ रथ पर सवार थी। घोड़ों ने शेर की बू पाते ही जोर से हिनहिनाना शुरू कर दिया। इधर हाथी सिंह के कान खड़े हुए कि घोड़े दरिंदे की बू पाकर हिनहिना रहे थे। फिर इससे पहले कि वो तेजी से राजकुमारी की तरफ आता, शेर ने घोड़े पर हमला कर दिया। राजकुमारी जो इत्तेफाक से हाथ में भाला पकड़े हुए थी, उसने भाला शेर पर मारा। दोनों वार खता गए। ना तो शेर ही ठीक से हमला कर सका और ना ही भाला शेर पर ठीक से लगा, जिसका नतीजा ये हुआ कि घोड़े से मुंह जोर होकर एक तरफ भाग गए। राजकुमारी अच्छी घुड़सवार थी, लेकिन घोड़े डर कर बिदक चुके थे और हवा से बातें कर रहे थे, जिसकी वजह से कई बार पत्थरों से रथ टकराकर उलटते उलटते बची थी। कई बार राजकुमारी का जिस्म मारिया के जिस्म से छू गया था, लेकिन उस वक्त उसे अपनी होश ही कहाँ थी। वो घोड़ों को काबू करने की कोशिश कर रही थी। फिर दूसरे सवारों को हरकत में आता देखकर शेर धाड़ने लगा और भट से निकलकर जंगल में घुस गया, जिसकी आवाज़ सुनकर घोड़े और बेकाबू हो गए। मारिया को यह सब बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन डर की वजह से राजकुमारी का बदन पसीने में डूबा हुआ था। घोड़े थे कि काबू में ही नहीं आते थे। वो शिकारगाह से बहुत दूर निकल आए थे। राजकुमारी ने मदद के लिए पीछे मुड़कर देखा, उसके साथियों का दूर तक पता न था। फिर अचानक ही मारिया ने नाक की बू महसूस की। सामने से एक नौजवान तांगे पर चला रहा था और मारिया ने पहचान लिया, ये उसका प्यारा भाई नाग था। राजकुमारी ने जो उसे देखा तो मदद के लिए पुकारा। उसी वक्त नाग ने भी मारिया की बू महसूस कर ली। फिर उसने सरपट भागते हुए घोड़े के बराबर अपना घोड़ा किया और काफी भाग दौड़ के बाद वो अपने घोड़े से कूदकर उन 4 घोड़ों में से एक पर जा बैठा। नाग की बू पाकर घोड़े और बिदक गए, लेकिन नाग ने उनकी लगामें खींचकर उनकी गर्दनें उनकी कमरों से लगा दी और वो ठोकर खाकर गिर पड़े। तो खैरियत हुई। करीब ही एक गड्ढे में बारिश का पानी जमा था और राजकुमारी झटके से उसमें जा गिरी और उसे चोट तक न आई। मारिया आराम से उड़कर नीचे उतर गई थी और अब करीब ही खड़ी थी और नाग से उसे बात करने के लिए बेचैन थी, मगर राजकुमारी बिल्कुल होश में थी और ऐसे में नाग से बात करके वो उसे हिरासा न करना चाहती थी। आखिर नाग ने राजकुमारी को घड़े में से निकाला। राजकुमारी ने उसका शुक्रिया अदा किया और कहा कि मेरा लिबास भीग गया है, मैं जरा दरख्त की आड़ में से निचोड़ लूं। आप मेहरबानी करके मेरी रथ को सीधा कर दें। नाग ने कहा, रथ तो अब बेकार है। एक तो घोड़े साज तोड़ाकर भाग गए हैं, दूसरा इसका पहिया टूट गया है। राजकुमारी परेशान हो गई। नाग ने कहा, आप फिक्र न करें, पहले सर्दी से अपने आप को बचाएं, गीले कपड़े निचोड़ लें। राजकुमारी दरख्तों की आड़ में चली गई तो नाग ने कहा, मुझे मालूम है मेरी बहन मुझसे कोई सवाल पूछना चाहती है और मुझे भी बहन से कई सवाल करना है, लेकिन ये कहाँ से टकर गई। मारिया ने बताया, ये राजकुमारी शकुंतला है, इस शहर के राजा की बेटी है जो सुल्तान महमूद के खिलाफ जंग की तैयारी कर रहा है। शेर के शिकार के लिए घर से निकली और शेर ही से डर कर घोड़े से यहाँ तक ले आए हैं। नाग ने कहा, तो फिर मरने दो इसे, ये उस मुजाहिद के दुश्मन की बेटी है जो इस्लाम का नाम रोशन करने वाला है। मारिया ने कहा, फिलहाल से हमें महल तक पहुंचाना चाहती हूँ, इसी बहाने तुम्हें राजा के यहाँ मुलाजमत मिल जाएगी और इस तरह हम सारी फौज की खबरें राजा तक पहुंचाएंगे। नाग ने कहा, मारिया बहन, बाज़ औक़ात तुम भी बच्चों की सी बातें करने लगती हो। ये जंग तो पहले ही हो चुकी है, हम अपने वापसी का सफ़र तय कर रहे हैं, इसका अंजाम सुल्तान महमूद की फतह और सोमनाथ की तबाही है। मारिया ने कहा, और बाज़ औक़ात हम भी आम इंसान बन जाते हैं, आखिर हैं तो इंसान ही। नाग ने कहा, तुम ठीक कहती हो, इस तरह हो सकता है अंबर का भी कुछ पता चल जाए, तुम उसके मुतल्लिक कुछ जानती हो तो बताओ। मारिया ने कहा, मैं तो खुद तुम दोनों के लिए परेशान थी, तुम मिल गए हो, अंबर भी जरूर मिल जाएगा। इतने में राजकुमारी अपने कपड़े निचोड़ कर आ गई, वो सर्दी से कांप रही थी। नाग ने अपना दोशाला उतार कर उस पर डाल दिया, क्योंकि उन तीनों को तो सर्दी लगती ही ना थी। मौसमों के असरात उन पर नजरअंदाज होते ही ना थे। नाग ने कहा, शहजादी साहबा, आप मेरे साथ घोड़े पर बैठ जाएं, मैं आपको महल तक पहुंचाए देता हूं। पहले तो शहजादी हिचकिचाई, लेकिन फिर मजबूरी समझकर घोड़े पर सवार हो गई। अब जबकि मारिया ने घोड़े के साथ साथ उड़ने वाले अंदाज में दौड़ शुरू कर दी। काफी अंधेरा हो चुका था।
ہاتھ کو ہاتھ سجھائی نہیں دے رہا تھا، مگر ناگ اور گھوڑا دونوں کو اندھیرے میں صاف نظر آ رہا تھا، جبکہ شکنتلا ڈری ہوئی تھی۔ آخر کافی سفر طے کر کے وہ دوبارہ شکارگاہ تک پہنچ گئے، لیکن یہاں آ کر راجکماری کو بڑی مایوسی ہوئی۔ اس کے سب آدمی اس کی تلاش میں نہ جانے کہاں جا چکے تھے۔ راجکماری نے کہا، گھوڑا روک دو۔ ناگ نے کہا، یہاں ویرانے میں؟ راجکماری نے کہا، اپنے پتا جی سے کہہ کر آئی تھی کہ شیر کا سر لے کر آؤں گی، اور میں شیر کے سر کے بنا نہیں جا سکتی۔ امبر رات کے اندھیرے میں ادھر سفر کرتے ہوئے ایک میدان میں پہنچ گیا۔ یہاں اس قدر اندھیرا تھا کہ 1 فٹ سے فاصلے پر بھی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی تھی۔ امبر اس مقام سے تھوڑے ہی فاصلے پر تھا جہاں سلطانی فوج خیمہ زن تھی۔ بارش میں بھیگنے کے بعد مندر سے چلتے وقت گھوڑا بیمار ہو گیا تھا۔ مجبوراً اسے اس گھوڑے کو چھوڑ دینا پڑا، اور یہ تھوڑا بہت سفر اس نے پیدل ہی طے کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ویسے بھی وہ اگر گھوڑے پر بیٹھ کر سلطان کی فوج کے خیموں میں پہنچتا تو جاسوس سمجھ کر گرفتار کر لیا جاتا۔ وہ سلطان تک پہنچنے کی ترکیبیں سوچتا چلا جا رہا تھا۔ اس نے دیکھا کالے گھوڑوں پر کالے کپڑے پہنے ہوئے کچھ سوار اس کے قریب سے گزرے۔ وہ جلدی سے درخت کی آڑ میں ہو گیا۔ امبر سمجھا شاید ڈاکو ہیں۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ گھوڑوں کے سموں کی آواز زمین پر پڑنے کے بعد بھی نہیں آ رہی تھی۔ امبر کا ماتھا ٹھنکا کہ یہ کیا ماجرا ہے، شاید ان لوگوں نے گھوڑوں کے سموں پر غلاف چڑھا رکھے تھے۔ ہر گھوڑے پر 2 آدمی سوار تھے۔ جو یہ گھڑ سوار امبر کے قریب سے گزرا، پیچھے بیٹھے ہوئے سوار کی پگڑی ہوا سے درخت سے اٹک گئی، اور وہ پگڑی سنبھالتے ہوئے گھوڑے سے کود گیا، اور بیٹھے ہوئے سوار نے سرگوشی کی۔ رام نارائن، کیا ہوا؟ رام نارائن نے سرگوشی کی، میری پگڑی درخت سے اٹک کر گر گئی ہے۔ اوپر بیٹھے ہوئے سوار نے کہا، یہ تمہیں بہت بری عادت ہے، شکار کے وقت ہی تمہارا کچھ نہ کچھ کھو جاتا ہے، جانتے نہیں 1 منٹ کی دیر بھی دشمن کو چوکنا کر دے گی۔ رام نارائن نے کہا، فکر کی کوئی بات نہیں، ابھی تو پیچھے آنے والوں کا بھی انتظار کرنا ہے۔ گھیرا چاروں طرف سے بڑھ رہا ہے، جب تک ساری فوج اکٹھی نہیں ہو جاتی اور ہمیں الو کی آواز میں اشارہ نہیں ہو جاتا، ہم کوئی قدم نہیں اٹھا سکتے۔ دوسرے سوار نے کہا، اپنا منہ بند رکھو۔ امبر سمجھ گیا کالے لباسوں میں گھوڑوں کے سموں میں غلاف چڑھائے اور کالے گھوڑوں پر سوار یہ ہندو فوج ہے جو سلطان کے سپاہ پر شب خون مارنا چاہتی ہے، اور اگر بروقت یہ اطلاع سلطان تک نہ پہنچی تو اسلامی فوج کا کافی نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ جب تک پہرے پر کھڑے سپاہی فوج کو اطلاع کریں، یہ گاجر مولی کی طرح انہیں کاٹ کر رکھ دیں گے۔ 1 منٹ کی بھی تاخیر کیے بغیر امبر نے اپنی مخصوص طاقت کو کام میں لا کر پنجوں کے بل اندھیرے میں بھاگنا شروع کر دیا، اور جلدی جلدی سلطان کے خیموں تک پہنچنے کے لیے اس نے اپنی پوری طاقت صرف کر دی۔ آسمان سیاہ تھا، کوئی ستارہ بھی نہیں چمک رہا تھا، اور اندھیرے سے امبر بھی فائدہ اٹھا رہا تھا۔ اس کی خوشی کی انتہا نہ رہی جب اسے دور سے سلطان کے خیموں کی جلتی مشعلیں نظر آئیں۔ یہ رات کا پہلا پہر تھا، اس لیے شب خون مارنے والے اپنی طاقت کو پھیلا کر چاروں طرف سے حملہ کرنا چاہتے تھے۔ اس کے لیے کافی وقت درکار تھا۔ تھوڑے تھوڑے فاصلے پر ایسے سپاہی موجود تھے جو الو کی آواز سن کر خود ویسی آواز سے دوسروں کو بھی آگاہ کریں، اور اس طرح انہوں نے دبے پاؤں بالکل خیموں کے قریب پہنچ کر حملہ کر دینا تھا۔ امبر جب سلطان کی فوجی چھاونی کے قریب پہنچا تو اسے فوراً ہی گرفتار کر لیا گیا، اور اسے ایک جاسوس سمجھ کر فوراً ایک آفیسر کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ اس نے اس آفیسر سے کہا، میں جاسوس ضرور ہوں، لیکن کافروں کی فوج کا نہیں، مسلمانوں کی فوج کا، کیونکہ خدا کے فضل و کرم سے میں مسلمان ہوں۔ میرے پاس ایک ایسی اطلاع ہے جو ابھی اور اسی وقت سلطان معظم تک پہنچانا ضروری ہے۔ اگر ذرا سی بھی دیر ہو گئی تو ساری ذمہ داری آپ پر ہوگی۔ آفیسر نے کہا، تم یہیں ٹھہرو اور سپاہیوں کی حفاظت میں امبر کو چھوڑ کر خود سلطانی سپہ سالار کے پاس حاضر ہو کر سارا ماجرا کہہ سنایا۔ اب امبر کی طلبی سپہ سالار کے پاس ہوئی اور سپہ سالار نے پوچھا، وہ کیا اطلاع ہے، ہمیں بتاؤ۔ لیکن امبر نے صاف انکار کر دیا اور کہا، وہ صرف سلطان معظم کے حضور ہی بیان کرے گا، وقت بہت کم ہے، مجھے سلطان معظم کے پاس پہنچا دیا جائے۔ سپہ سالار کو مجبوراً سلطان معظم کے مشیر خاص سے رابطہ قائم کرنا پڑا، اور مشیر خاص نے امبر سے یہی سوال کیا، نوجوان، کیا وہ اطلاع ہمیں بھی دے سکتے ہو؟ کیا ہماری وفاداری پر تمہیں شبہ ہے؟ امبر نے کہا، نعوذ باللہ، یہ بات نہیں ہے، میں جو کچھ عرض کروں گا آپ کی موجودگی میں سلطان معظم سے کروں گا، مہربانی فرما کر جلدی کریں، تاخیر نقصان دہ ثابت ہوگی۔ مشیر خاص فوراً امبر کی صداقت کا یقین کرتے ہوئے اسے سلطان محمود کی بارگاہ میں لے کر حاضر ہوا اور التجا کی کہ ایک شخص اس جنگ کے بارے میں کوئی خاص اطلاع لے کر آیا ہے اور صرف حضور کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر بیان کرنا چاہتا ہے۔ سلطان ابھی عشاء کی نماز کے بعد درود شریف پڑھ کر فارغ ہوا تھا، فوراً امبر کی طلبی ہو گئی۔ امبر نے سلطانی خیمے میں داخل ہو کر دیکھا، انتہائی سادہ، جس میں نہ کوئی بادشاہوں والی آرائش تھی، اگر کوئی سجاوٹ تھی تو وہ نہایت عمدہ قسم کے جنگی ہتھیار تھے جن کی آرائش اور زیبائش کی گئی تھی۔ سلطان زمین پر بچھے ہوئے ایک قالین پر گاؤ تکیے کے سہارے بیٹھے تھے، پاس ہی تسبیح پڑی تھی جسے پڑھ کر ابھی وہ فارغ ہوئے تھے۔ ان کے چہرے پر ایسا جلال تھا کہ امبر جیسا نڈر شخص بھی آنکھ ملا کر ان سے بات کرنے کی جرت اپنے اندر نہ پا رہا تھا۔ تب امبر نے سلطان کو سارا ماجرا کہہ سنایا کہ کس طرح دشمن کی فوج شب خون مارنے کے لیے تیار ہے۔
سلطان نے انبر کے چہرے کی صداقت سے سب کچھ پڑھ لیا تھا۔ سپہ سالار اور مشیر خاص پہلے ہی موجود تھے۔ سلطان نے سپہ سالار کو حکم دیا، 1/4 فوج کو بیدار کر کے اس طرح ایک سمت روانہ کر دو جیسے وہ سپاہ واپس جا رہی ہے، اور جس طرح دشمن نے چاروں طرف سے ہمیں گھیر ڈالنے کی کوشش کی ہے، یہ سپاہ ان کے گرد گھیرا ڈال دے۔ دوسرا 1/4 فوج کو حکم دے کہ بالکل اپنے خیموں میں اس طرح تیار رہیں کہ دشمن کو ان کی تیاری اور بیداری کا علم نہ ہو سکے، اور پھر انبر کے بتائے ہوئے خفیہ اشارے الو کی آواز کے ساتھ اپنے ہتھیار سنبھال رکھیں۔ جیسے ہی دشمن شب خون مارنے کے لیے آگے بڑھے، اندر کی تیار فوج اس سے مقابلہ کرے اور باہر والی فوج اس کو اپنے گھیرے میں لے لے۔ خبردار، دشمن کا ایک سپاہی بھی واپس نہیں جانا چاہیے۔ سپہ سالار اور مشیر خاص حکم ملتے ہی تیاری کے لیے روانہ ہو گئے۔ سلطان نے انبر سے کہا، تم کون ہو نوجوان؟ کیا اسی ملک کے رہنے والے ہو؟ تب انبر نے کہا، سلطان معظم، میں خدا کے فضل و کرم سے ایک مسلمان ہوں، اور اس کفر کی دنیا کو جہاں دیوی دیوتاؤں کی حکومت ہے، اس شرک سے پاک دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں یہاں بھی مسجدوں سے اذانوں کی آوازیں آئیں، مندر کے گھنٹوں کی آوازیں نہیں۔ یہاں بھی اسلامی پرچم ہوا میں لہراتا نظر آئے، اور خداوند ذوالجلال کا ذکر ہو، اس کی وحدانیت اور حمد و ثنا بیان ہو۔ میرا سینہ جذبہ ملی سے سرشار ہے، میں بھی اس جہاد میں شرکت کی آرزو لے کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ سلطان نے کہا، مرحبا، مجھے تم سے مل کر بڑی خوشی ہے نوجوان، ہمارے خود بھی یہی خیالات ہیں۔ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود خواب میں یہ حکم فرمایا ہے، اے محمود، خانہ کعبہ سے جن بتوں کو میں نے نیست و نابود کر دیا تھا، یہ سومنات کا بت بھی یہاں موجود تھا، مگر نہ جانے کیسے یہ بت کافر لوگ یہاں سے بچا کر لے گئے اور اسے ہندوستان کے اس مندر میں لا سجایا ہے۔ اے محمود، اب ان بتوں کو میں نے ریزہ ریزہ کر دیا تھا، بڑا بت یہ سومنات کا ہے، اسے تو اپنے ہاتھوں سے تباہ کر دے۔ میں اپنے آقا کے حکم سے جہاد پر آیا ہوں اور انشاءاللہ اسے تباہ کر کے ہی لوٹوں گا، تاکہ قیامت کے روز اپنے آقا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی شفاعت کے لیے عرض کر سکوں، آقا میں تیرا وہی غلام محمود ہوں جو بت شکن ہے، بت فروشی جس نے گوارا نہ کی۔ پھر سلطان نے بھی فوجی لباس پہنا اور انبر کو کہا، نوجوان، اب تم اپنے رشتہ داریوں کا ناطہ ہم سے جوڑ لو اور ہمارے خاص فوجی دستے میں شامل ہو جاؤ تاکہ ہم سے قریب رہ سکو، مجھے تم سے مل کر بڑی خوشی ہوتی ہے۔ انبر نے جواباً کہا، سلطان معظم، گوہر کی قدر جانتے ہیں، مجھے اپنا غلام ہی سمجھے، اور بفضل تعالیٰ اس کفر اور اسلام کی جنگ میں یہ غلام آپ کا سایہ بن کر آپ کے ساتھ رہے گا۔ سلطان نے مسکراتے ہوئے کہا، تو پھر تیار ہو جاؤ، ہم چاہتے ہیں کہ اس جہاد کی ابتدا تم بھی آج ہی شروع کر دو۔ سلطان نے مشیر خاص کو بلا کر انبر کو ان کے سپرد کرتے ہوئے کہا، انہیں ہمارے خاص فوجی دستے میں کسی عہدے پر فائز کر دیں، یہ نوجوان اس سے بھی زیادہ سلطانی عنایات کا مستحق ہے، انشاءاللہ اس جنگ کے بعد ہم خود اسے اعزازات سے نوازیں گے۔ پھر انبر بھی مشیر خاص کے ساتھ ہی باہر نکل گیا۔ شب خون مارنے والی جماعت نے ٹھیک رات کے دوسرے پہر الو کی آواز میں حملے کا اشارہ دیا۔ کئی جگہ سے الوؤں کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں، جسے اسلامی لشکر واقف تھا اور پوری تیاری کے ساتھ بیٹھا تھا۔ پھر چاروں طرف سے اندھیروں سے سیاہ لباسوں میں کافر نکل کر سلطانی چھاونی پر حملہ آور ہوئے، اور اس لباس میں وہ یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ لٹیروں کی کوئی جماعت ہے، راجہ کی باقاعدہ فوج نہیں ہے، جسے سلطان محمود جیسے عاقل بڑی اچھی طرح سمجھ چکے تھے کہ ہندو راجہ اس شب خون سے بری و ذمہ ہونے کے لیے سب کچھ کر رہا ہے۔ اور پھر یہ سیاہ پوش یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ سلطانی سپاہ کو وہ غافل سمجھ کر کاٹ پھینکنا چاہتے تھے۔ وہ ہوشیار ماں ہتھیاروں کے ان کے مقابلے میں اتر آئے۔ پھر قیامت کا رن پڑا اور دونوں طرف کے بہادر دادے شجاعت دیتے ہوئے ایک دوسرے سے نبرد آزما ہو گئے، لیکن اچانک ان کی موت ان کے گرد گھیرا تنگ کرتی ہوئی حملہ آور ہو گئی، اور یہ 1/4 وہ فوج تھی جسے پہلے ہی سلطان کے حکم سے چھاونی سے دور بھیج دیا گیا تھا، اور جس نے حملہ کے بعد ہی دشمن کو گھیرے میں لے لینا تھا۔ سلطان بذات خود اس لڑائی کا منظر دیکھ رہے تھے، اور ان کے خاص دستے میں انبر نے تلوار کے وہ جوہر دکھائے کہ افغان سپاہی اور آفیسر بھی داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ وہ جس طرف بھی جاتا دشمن کو گاجر مولی کی طرح کاٹتا ہوا باہر نکل جاتا۔ جب اس کے جسم پر کئی دشمن کی تلواریں ٹوٹ چکی تھی اور پھر جلد ہی سلطانی فوج نے ان حملہ آوروں کو جہنم رسید کر دیا تھا، سلطان چھاونی کے چاروں طرف ان کی لاشیں بکھری پڑی تھیں۔ راجکماری کی ہٹ سے تنگ آ کر ناگ نے اسے کہا کہ اگر آپ شیر کا سر لے کر ہی واپس جانا چاہتی ہیں تو تیار ہو کر جائیے، میں شیر کو ہنکار کر باہر نکالتا ہوں، میں شکاری ہوں، میں شیرنی کی آواز نکال کر شیر کو پکاروں گا، شیر جب باہر آ گیا تو آپ اس کا شکار کر لیں۔ ماریا بھی ناگ کے پاس ہی کھڑی تھی۔ راجکماری نیزے اور ڈھال کے ساتھ شیر کے بھٹ کے قریب آ گئی۔ دوسری طرف ناگ نے ماریا سے کہا، ذرا خیال رکھنا اس ضدی لڑکی کا، میں شیرنی کی آواز میں شیر کو باہر بلا رہا ہوں، ایسا نہ ہو کہ شیر باہر آئے اور یہ اس کا خود ہی شکار ہو جائے۔ ماریا نے ہنستے ہوئے کہا، ناگ، راج ہٹ تو تم نے سن ہی رکھا ہے، تم فکر نہ کرو، میں اس کے قریب ہی رہوں گی۔ پھر ناگ نے شیر کے بھٹ کے قریب ہی جا کر شیرنی کی آواز میں شیر کو پکارا۔ جواب میں شیر کی دھاڑ بھی سنائی دی اور شیر جست لگا کر اپنی مادہ کی آواز پر باہر آ گیا۔
राजकुमारी का घोड़ा फिर बिदका और शेर चौकन्ना होकर उस पर हमलावर हुआ। घोड़ा राजकुमारी को गिराते हुए भाग निकला। फिर इससे पेशतर के शेर राजकुमारी को अपनी खुराक बना ले। मारिया और नाग ने उसे अपने नेज़ों से हलाक कर दिया और फिर उसका सर काट लिया। नाग राजकुमारी को होश में लाने लगा और मारिया से कहा, तुम उड़ती हुई जाओ और घोड़े को पकड़ लाओ। इसके बगैर ये सफ़र कैसे तय होगा? मैं तो उड़कर चला जाऊंगा, तुम भी थोड़ा बहुत मेरा साथ दे सकती हो, लेकिन ये राजकुमारी साहिबा का क्या होगा? मारिया ने हंसते हुए कहा, बड़ी बहादुर है ये नाग भाई। ये राजकुमारी शेर की धाड़ सुनते ही नेज़ा हाथ से गिर गया और घोड़ा नीचे गिराकर भाग गया। नाग ने भी कहका लगाया और मारिया उड़ती हुई घोड़े की तलाश में चली गई। नाग ने नदी से पानी लाकर उसके छींटे राजकुमारी के मुंह पर मारे। राजकुमारी को होश आ गया और वो उठकर बैठ गई। नाग ने कहा, आपने भी कमाल कर दिया। शेर आपके सामने था और आप बजाय उस पर वार करती उल्टा इसका शिकार हो गई। वो तो अच्छा हुआ मैं ज्यादा दूर नहीं था और मेरे पास भी नेज़ा मौजूद था, वरना शेर आप पर हमला कर चुका होता। राजकुमारी शर्मिंदा सी नजरें नीचे किए बैठी रही। तब नाग ने शेर का कटा हुआ सर पेश करते हुए कहा, मेरे अलावा यह किसी को इल्म नहीं कि शेर का शिकार आपने नहीं किया। ये सर आपकी खिदमत में तोहफे के तौर पर पेश करता हूँ। इसे हमरा लेकर आप अपने पिताजी के पास जा सकती हैं। राजकुमारी ने खिसियाने होकर कहा, हम तुम्हें इस खिदमत का मुंह मांगा इनाम देंगे। नाग ने कहा, राजकुमारी साहबा, मेरे लिए बहुत बड़ा इनाम है कि मैं आपके किसी काम आ गया और आपकी इज्जत रह गई। इसी वक्त राजकुमारी और नाग ने देखा कि घोड़ा खुद ब खुद उनकी तरफ आ रहा है। राजकुमारी बड़ी हैरान हुई, लेकिन नाग को तो मारिया की खुशबू आ रही थी। घोड़ा मारिया लेकर आ रही थी। लिहाजा उसने कहा, हैरान ना हो राजकुमारी साहबा, बड़ा असील जानवर है और शिकार के लिए तरबियत याफ्ता है। नाग एक दफा फिर घोड़े पर सवार हुआ, साथ राजकुमारी को बिठाया और महल की तरफ रवाना हुए, जबकि मारिया साथ उड़ती जा रही थी। राजा को जब महल में इल्म हुआ कि रात के घोड़े अचानक शेर के हमले से बिदक कर राजकुमारी को लेकर भाग गए हैं और बावजूद साथियों की तलाश के राजकुमारी का कोई पता नहीं चला, तो खुद चंद सवारों के साथ महल से रवाना हो गया। एक ही बेटी थी और वो उसे दीवानावार चाहता था, लिहाजा उसे सब्र न हुआ और महारानी के साथ रथ में सवार होकर महल से रवाना हुआ। थोड़ी दूर आने के बाद राजा और रानी को राजकुमारी एक अजनबी के साथ घोड़े पर सवार शेर का सर लिए आती नजर आई। वो तेजी से बेटी के पास पहुंच गया। राजकुमारी ने भी उन्हें देख लिया था और वो घोड़े से कूदकर बाप की तरफ भागी और माँ बाप से लिपट गई। दोनों ने उसकी पेशानी को चूमा और राजकुमारी ने बड़े फख्र के साथ शेर का सर पेश करते हुए कहा, यही है वो गुस्ताख सर पिताजी जिसने हमलावर होकर हमारे रथ के घोड़ों को हिरासा कर दिया। फिर नाग का तारुफ कराते हुए राजकुमारी ने कहा, पिताजी ये हैं वो नौजवान जिन्होंने रथ के मुंह जोर घोड़ों को काबू करते हुए रथ का पहिया टूट जाने के बाद मुझे बचा लिया। राजा ने नाग की तरफ देखते हुए कहा, नौजवान, हम तुम्हें मुंह मांगा इनाम देंगे, हमारे साथ ही हमारे महल में आओ। और फिर जब राजा, रानी और राजकुमारी महल में दाखिल हुए तो उन्हें खबर मिली, शब खून मारने वाली फौज का एक भी सिपाही वापस लौटकर नहीं आया। राजा बेहद परेशान हुआ और फिर मारिया के कहने पर नाग ने राजा से फौज में खास ओहदे पर मुलाजमत हासिल कर ली, क्योंकि राजा को बहादुर सिपाहियों की जरूरत थी और नाग और मारिया चाहते थे कि यहाँ मुलाजमत करके तमाम फौजी राज सुल्तान तक पहुँचाए जाएं। और फिर ये जासूसी का काम मारिया ने अपने जिम्मे ले लिया था। राजा ने नाग को अपने सिपा सलार का नायब मुकर्रर कर दिया था। अब वो अपने फौजी अफसरों और महापंडित जी से जंग के मुतल्लिक अहम सलाह मशवरे कर रहा था। फिर उसने कहा, पंडित जी, हमारे इस हरबे का क्या अंजाम हुआ? पंडित ने समझते हुए कहा, महाराज, विश कन्या सुल्तान तक पहुंचा दी गई है, मुझे अपने चेले का पैगाम मिल चुका है। राजा ने कहा, ठीक है, दुश्मन पर हर तरफ से हमला करना चाहिए। दूसरी सुबह सुबह जब अंबर सुल्तान के सलाम के लिए हाजिर हुआ तो सुल्तान के खेमे में विश कन्या को देखकर हैरान रह गया। वो वापस जाना ही चाहता था कि सुल्तान ने उसे बुला लिया। वापस क्यों जा रहे हो? अंबर शायद अपने सुल्तान के खेमे में किसी लड़की को देखकर अपने सुल्तान के किरदार से मशकूक हो गए थे। अंबर ने सर झुकाकर कहा, जी नहीं सुल्तान मौज़म, भला गुलाम की ये मजाल कहाँ कि सुल्तान के किसी। सुल्तान ने बात काटते हुए कहा, अंबर, तुम मुसलमान सिपाही हो और अपने अमीर के हर कौलो फेल पर एतराज़ करने का हक तुम्हें इस्लाम ने दिया है। जब सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और शेर खुदा अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जैसे जलील कदर खलीफा पर मोमिन सरे महफिल एतराज़ कर दिया करते थे तो मुझ नाचीज़ गुलाम की हैसियत क्या है? उनके सामने फिर लड़की की तरफ देकर कहा, लड़की, तुम जा सकती हो। लड़की ने एक नज़र अंबर पर नखवत से डाली और फिर वापस चली गई। तब सुल्तान ने कहा, खुद हैरान है, ये कनीज़ कल ही किसी ने तोहफा के तौर पर हमारी मलका को पेश की है और हमें मलका की इस बात पर हैरानी है कि बावजूद हमारी आदत के वाकिफ होते हुए ये सराई फूल उन्होंने अपनी बजाय आज इस कनीज़ के हाथों क्यों भेजे हैं। हम इस लड़की का दिल नहीं तोड़ना चाहते थे, इसलिए फूल कबूल कर लिए, लेकिन हम मलका से ज़रूर बाज पुरस करेंगे। अंबर ने इत्मीनान का सांस लेते हुए कहा, खुदा हुजूर की उम्र दराज करे और हर आफत और बला से महफूज रखे। सुल्तान ने अंबर की तरफ हैरानी से देखते हुए कहा, बला और आफत से मुराद ये लड़की है शायद?
नौजवान, हमें तुम्हारी वफादारी पर भरोसा है, तुम कुछ कहना चाहते हो कह डालो। हक की बात भी तो सरदार को कह देनी चाहिए। तब अंबर ने चारों तरफ देख लेने के बाद ये इत्मीनान करते हुए कि कोई सुन तो नहीं रहा है, सुल्तान के करीब आकर कहा, यह विश कन्या है। सुल्तान ने सरगोशी में ये लफ्ज दोहराया, विश कन्या। विश कन्या से क्या मुराद है? अंबर ने अर्ज की, ये बचपन से सांपों के झूठे दूध पर ऐसे ही कामों के लिए पाली जाने वाली लड़कियों में से एक है। इसके जिस्म में खून नहीं, जहर है। इसका हाथ किसी चीज से छू जाए तो वो चीज जहरीली हो जाती है। सुल्तान ने कहा, लेकिन तुम ये यकीन से कैसे कह सकते हो? क्या इसका सबूत है तुम्हारे पास? अंबर ने कहा, सुल्तान मौज़म, खुद तजुर्बा कर लें, इसका झूठा दूध किसी जानवर को पिलाकर देख लें, हकीकत खुद ही वाज़ेह हो जाएगी। सुल्तान ने हैरत से कहा, हम ज़रूर तजुर्बा करेंगे, लेकिन इस बात का तुम्हें कैसे इल्म है? फिर अंबर ने तमाम रुदात सुल्तान को सुना दी। सुल्तान फिक्रमंद हो गए और अंबर से कहा, तुम जाओ, हमें मलका को भी इस आफत से आगाह करना है, कहीं धोखे में वो इसका शिकार ना हो जाए। सुल्तान ने फौरन उस लड़की की गिरफ्तारी का हुक्म सादिर कर दिया और अपनी मलका को भी इस हकीकत से आगाह कर दिया। लेकिन मलका ये बात मानने को तैयार न थी और उन्होंने सुल्तान से कनीज़ की गिरफ्तारी पर गिला भी किया। तब सुल्तान ने हुक्म दिया कि लड़की को पेश किया जाए। सुल्तान ने मलका को कहा, अपने हाथों से अपनी कनीज़ को दूध पिलाओ। मलका ने भरा हुआ जग कनीज़ को देते हुए कहा, गुल बदन, इसे पी जाओ। लड़की सहमी हुई थी, पहले तो उसने इनकार किया, लेकिन मलका को अपनी हिमायत पर देखकर रोने लगी। मलका ने प्यार से कहा, पी जाओ, हमें इल्म है तुम भूखी होगी। हमने खुद सुल्तान मौज़म से तुम्हारी गिरफ्तारी पर एहतजाज किया है। कनीज़ की ढारस बंदी और उसने मलका की खुशी के लिए जग में से आधा दूध पी लिया। सुल्तान के हुक्म पर सिपाही उसे दोबारा ले गए। तब सुल्तान ने कहा, अब मलका अपनी आंखों से मुशाहिदा कर लें। एक कुत्ता पकड़वा के मंगवाया गया, पेश हुआ और सुल्तान ने अपने हाथों से मलका के सामने वो दूध कुत्ते के आगे रख दिया। कुत्ते ने दूध पी लिया और फिर फौरन ही जहर ने उसे ख़त्म कर दिया। अब सारी बात सुल्तान ने मलका को बता दी कि किस तरह दुश्मन ने ये ओछा हथियार हम पर इस्तेमाल करने के लिए हमारे पास इसे भेजा है। मलका ने खुदा का शुक्र अदा करते हुए फौरन सदका देने का हुक्म सादिर किया और सुल्तान से माफ़ी मांगी कि उन्होंने पहली मर्तबा सुल्तान से इजाज़त लिए बगैर इस कनीज़ को कबूल कर लिया था। सुल्तान ने फौरन हुक्म दिया, उस अमीर को भी तलाश किया जाए जो ये तोहफा लेकर आया था और फिर दोनों को कत्ल कर दिया जाए। सुल्तान फौरन अपने खेमे में चले आए और अपने अफीसरों का इजलास तलब कर लिया। दोस्तों, ये दिलचस्प कहानी अभी जारी है। इसका अगला हिस्सा नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिए। आगे की किस्त नंबर 145 है, जिसका नाम है मारिया सोने की मूर्ति बन गई। उस किस्त पर जाने के लिए इसी कहानी के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए और पहुंच जाइए इस कहानी के अगले हिस्से पर। और हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। शुक्रिया।